बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डिजिटल मैगज़ीन के साथ मैं हूं अदनान अंजुम। नाजरीन, मैं इस वक्त मौजूद हूं डिस्ट्रिक्ट डीजी खान तहसील कोट छोटा थाने SHO के ख़िलाफ़ काफ़ी मनफी प्रोपेगेंडा चल रहा था। जानते हैं उनसे उनका मौक़िफ़। मेरे साथ रहिए। वालेकुम सलाम। क्या हाल चाल है सर? ठीक है, बिल्कुल ठीक, अल्लाह का शुक्र। आपके ख़िलाफ़ काफ़ी जो प्रोपेगेंडा चल रहा है, अभी कोई मुकदमा के बारे में पूछता है तो आप उनको गालियाँ देते हैं, थाने से बाहर निकाल देते हैं। ये कतन ऐसी कोई बात नहीं। पब्लिक का यहाँ थाने में आना हर बंदे का हक़ है, और जो भी मुझसे वो इन्फॉर्मेशन लेना चाहें वो मैं उनको टू बी फ्रैंक जो है ना उनको मैं बिठाता हूँ, चाय पिलाता हूँ, और जो भी है आप मुझे बताएं कि आप मेरे पास आए हैं तो मैंने आपसे कोई चीज़ कोई छुपाई हो या आपके साथ तावन ना किया हो या मुझे किसी किस्म की कोई हेजिटेशन नहीं है। मैंने अल्लाह को जान देनी है और उसके मुताबिक जो है ना मैं जो मेरा मनसब है मैं उसके मुताबिक बात करूँगा और उसके मुताबिक काम करूँगा। तो बाकी ये मिसबिहेव के तो मैं सोच भी नहीं सकता। ये अफसरान बाला की तरफ से ये वैसे भी अल्लाह और अल्लाह का रसूल भी कहता है कि लोगों के साथ खुश इखलाकी से पेश गंडा मुझे तो इसकी बिल्कुल समझ नहीं आ रही। ना मेरा इस वकूए के साथ ताल्लुक़ है, ना मुझे इसमें खाम में उसमें मुझे मुलवस किया जा रहा है। जबकि ये मसला दो सहाफ़ियों के दरमियान कोई तल्ख़ कलामी हुई थी, इधर थाने में वो आए थे, आपस में वो ऊँची आवाज़ में बोलने। मैंने सिर्फ उनको कहा कि आप चले जाएँ, आपने जो भी मसला है आप बाहर जाके अपना हल कर लें। मेरे तो इतना तक है भी इन सहाफ़ियों का आपस में मसला, मुझे मेरा इनसे दूर तक कोई ताल्लुक़ नहीं है। मुझे नहीं समझ रहा, आप उनसे ख़ुद पूछें जो इस बात को बढ़ा रहे हैं या जो एहतजाज कर रहे हैं कि भी मैंने उनके साथ क्या किया। जो सोशल मीडिया पे कैंपेन चल रही थी, बातें चल रही थी कि भाई बेजा हब्स में रखा, हमें गालियाँ दी, ये किया वो किया। देखिए जनाब, वो तो उधर और लोग भी मौजूद थे, ठीक है, तो आप उनसे जाके पूछ लें कि भी SHO की किसी सहाफ़ी, चाहे वो अकबर चांडिया था या सिराज मिरानी और अकबर चांडिया की आपस में जो है ना वो तल्ख़ कलामी हुई, तो उनसे पूछे कि भी मैंने उनसे किसी से भी कोई बात की हो। मैंने सिर्फ इतना बात की, जब वो आपस में लड़ रहे थे तो मैंने कहा कि यार इधर तल्ख़ कलामी की ज़रूरत नहीं, मेहरबानी करके बाहर चले जाएँ, अपने ऑफिस में जाके अपने मामलात को सुलझा लें। आप पे जो इल्ज़ाम सोशल मीडिया पे चल रहा है वो ये है कि आपने बुराई के अड्डों पे शराब 15 लाख में रिश्वत लेकर पहुंचाई। मुझे ये सवाल वैसे आप सर, ये हमने आपके ख़िलाफ़ सोशल मीडिया पे जो कैंपेन चल रही है ना आजकल, वहाँ से उठाएं आपके सामने रखें। यार मुझे तो वैसे ये सवाल सुनकर बड़ी तज्जुब हैरानगी हो रही है कि मेरे मुतालिक ऐसी बात कहना। आप जाके आम पब्लिक से मेरे थाने की हदूद में जिससे भी पूछ लें, मैंने कुबा खाना हो गया, जुआ हो गया, मनशियात हो गया। अब भी मैं आपको एक बात दावे से कहना चाहता हूँ, आप पूरे ज़िले जितना भी हमारे थाने हैं उसमें आप हम मेरा रिकॉर्ड चेक कर लें, मेरे थाने का सबसे ज़्यादा मनशियात के पर्चे मेरे थाने के होंगे। मैं आपको पिछले साल के अभी आप निकाल लें, मैं आपको दावे से कहता हूँ कि सबसे मनशियात के पर्चे मेरे होंगे। और मैंने वाज़े अल्फाज में जो है ना मैसेज पहुँचाया है, हर बंदे तक कोशिश की है कि जहाँ भी मनशियात बेकरी हो, जहाँ भी शराब बेकरी है और जहाँ कुबे खाना हो, जहाँ जुआ हो रहा है, मैंने अपने नंबर दिए हुए हैं, आप मुझे बताएं और मैंने उस पर फ़ौरन बग़ैर यानी कि टाइम ज़ाय किए उस पर मैं एक्शन लूँगा। उसे किसी का भी सर्वे करा लें, ठीक है ना, किसी बंदे से कि भी कोई चट्टी दलाल इधर मौजूद हो, कोई यानी कि गलत किस्म का बंदा जिसके साथ मेरे मरासिम हो और मैं उनको सपोर्ट करता हूँ, ठीक है। और मेरा दिन रात जो है ना, अब इतवार का दिन है आज, मैं अपने थाने में सुबह से 8 बजे से आए बैठा हूँ, ठीक है। रात में 2-3 बजे सोया था, अभी 8 बजे आया बैठा हूँ आपके सामने। और मैंने कहा कि भाई मैं इतवार का दिन है, थोड़ा सा इजी फील कर रहा हूँ, तो आप लोग आगे, मुझे आपका इल्म नहीं था कि भाई आपने आना है, ठीक है। तो मेरी सारी जो है ना एनर्जी अपने लोगों के लिए, अपने जो हमारे अहकामात हैं अफसरान बाला के, मैंने उन पर अमल दरामद कराना है। और मैं अपनी तरफ से कोई चीज़ भी ऐसी नहीं है कि भी मैं मैं क्राइम फाइटर बंदा हूँ, ठीक है। मुझे जो क्राइम से सख्त नफरत है, तो और जो भी किसी किस्म का हुए, मैंने गैंग्स पकड़े हैं, इश्तिहारी पकड़े हैं, मुख्तलिफ मोटरसाइकिल चोर, डकैत, प्रेस कॉन्फ्रेंस से भी पिछले मैंने रिकवरी लोगों से करवाई हैं। उनके जितना भी अभी भी मैंने पकड़े हुए हैं वो भी चंद दिन तक आपके मंजर आम पे आ जाएंगे। मेरी ये आपसे एक हम्बल रिक्वेस्ट है कि आप मेरे बारे में गरीब रेडी वाले से पूछें, ठीक है, आम शॉपकीपर से पूछें, आम पब्लिक के बंदे से पूछें
کسی اور لوگ جو چٹی دلال ہیں یا وہ ہے جن کو یہاں آنا جانا مقصد، میں نے ان کو کہا ہوا ہے کہ بھی کس عام پبلک کو کہا ہوا ہے کسی کو سفارش کے طور پر نہیں کہ لے گئے، اپنے کام آپ خود آ کے ڈائریکٹ کرائیں، اس میں اگر میں نہ کروں کہ وہ میری کوتاہی ہے تو اس کا میں ذمہ وار ہوں۔ یہ آپ کا پیغام بھی ضرور جائے گا اس کی طرف سے، اور ہم پبلک سروے بھی ضرور کریں گے۔ ایک اور خبر چل رہی تھی، نیوز چل رہی تھی کہ آپ کی سال کی کارکردگی ضبط کر گئی، اس کا کیا؟ یار ایسی کوئی بات نہیں ہے، ابھی تو ہمارا او آر بھی نہیں ہوا کسی بارے میں، ٹھیک ہے نا، تردید کرتے ہیں بالکل، اس کو جھوٹ ہے، اس کا بالکل جھوٹ ہے، ایسی ہرگز کوئی بات نہیں۔ ابھی تو ڈی پی او صاحب نے ابھی او آر بھی نہیں لگایا، ابھی ایک او آر بھی ہمارا نہیں لگا کہ بھی جس میں ہم جا کے فزیکلی پیش ہوتے ہیں، اس کے بعد ڈی پی او صاحب ڈیسیژن کرتے ہیں، اس کے بعد سزا جزا کو وہ عمل ہوتا ہے وہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ ابھی مجھے یہ صحافی برادری یہ بتا دیں یا کوئی بھی ہے میں نے اس کو چھوڑیں کہ بھی ہمارا او آر میرا یا باشمول میرے ساتھ اور جو کس دن میرا او آر لگا ہے اور کس دن مجھے وہ جو ہے نا اس کی سزا ملی ہے۔ 150 سے 200 صحافی جو کوٹ چھٹے کی حدود میں کام کر رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، اور ان کے 3-4 گروپ ہیں، ٹھیک ہے نا، اور ہر گروپ کی اپنی جو ہے نا وہ من مانی کرانے کی کوشش کرتی ہیں۔ ہم نے تو وہی کام کرنا ہے جو میرٹ پہ ہوگا، چاہے وہ جس گروپ سے بھی، جو میرے لیے سارے قابل احترام ہیں، میں ہمیشہ سب کی عزت کرتا ہوں جو بھی جس گروپ سے بھی تعلق رکھتا ہے، لیکن ان کی آپس میں جیلسی کی وجہ سے ہمیں درمیان میں لایا جا رہا ہے، یہ بات انتہائی غلط ہے۔ صحافیوں کو کیا پیغام دیں گے؟ صحافیوں کے لیے پیغام ہے کہ وہ میرے بھائی ہیں، وہ جس ٹائم جس کام کے لیے جائز کام کے لیے جس ٹائم آئے، میرے دروازے ان کے لیے کھلے ہوئے ہیں۔ میں نے کبھی ان کو نہ منع کیا ہے، بلکہ جب بھی میرے پاس ہوتے ہیں میں ان کو بٹھاتا ہوں، چائے پلاتا ہوں، جو میرے سے ہو سکتا ہے جائز کام میں ان کو ہر ٹائم جو ہے نا وہ کرنے کے لیے، تو 24 گھنٹے میرے ان کے لیے دروازے کھلے ہوئے۔ میری تضاد، میرا جھگڑا کسی صحافی سے، کسی گروپ سے کوئی نہیں ہے۔ میں تو کل بھی جو لوگ میرے خلاف احتجاج کر رہے تھے، کل وہ ادھر تھانے میں آئے، مجھے پتہ چلا کہ اکبر چانڈی اور دوسرے لوگ آئے ہوئے ہیں، میں خود باہر جا کے ان کو ملا ہوں، میں نے ان کو کہا اندر آ جائیں، آپ کو چائے پلاتے ہیں، تو میں نے جتنا میرا اخلاقی فرض ہے میں نے پورا کیا ہے۔ میں اپنے حوالے سے بات کرنا چاہتا ہوں کہ جب سے میں یہاں آیا ہوں تو آپ مجھ سے پہلے اور میری تعیناتی کے دوران وہاں کرائم کی پوزیشن میں اور عام پبلک سے پوچھیں کہ کتنے حد تک کرائم کم ہوا ہے اور کتنے حد تک لوگوں کو کمپنسیٹ کیا گیا اور کتنے حد تک لوگوں کی جان مال اور عزت کو تحفظ کے لیے میں نے جتنا بھی اقدامات کرنے تھے اس میں کوئی کسر نہیں کرے، اور میں دن رات انشاءاللہ ان کو ان جو 3 باتیں ہیں ان کو یقینی بنانے کے لیے میں اپنا دن رات جو ہے نا یہ ہے کہ ملک عمران صاحب علاقے کی تمام مسجدوں میں جا رہے ہیں، لوگوں سے گفتگو کر رہے ہیں کہ کسی کو بھی کوئی مسئلہ ہے اہل علاقہ کو، وہ تھانہ کوٹ چھٹے میں آئے اور انشاءاللہ ہم ان کے ساتھ پورا تعاون کریں گے۔ مجھے یہ بہت بہتر نظر آیا ان کا یہ قدم۔ اللہ کرے پنجاب پولیس بہت بہتر اسی طرح کام کرتی رہے اور انشاءاللہ لوگوں کو بہت فائدہ۔ موٹر سائیکل ہے ہمارا 21 ماڈل، 4تھے مہینے میں ہم نے لیا ہے، 58,000 اس کی قیمت ہے۔ ایس ایچ او سے مطمئن ہیں آپ؟ انشاءاللہ مطمئن ہے، اور اب ایس ایچ او بھی ہماری مدد کریں، کیونکہ آج بھی 1 گھنٹہ پہلے ان کا کوئی آیا تھا ملازم سپاہی وغیرہ آیا تھا، انہوں نے کہا ابھی آپ آئیں ادھر، یعنی کہ آپ کے 3 مجرم گرفتار ہو گئے، اریسٹ ہو چکے ہیں، انشاءاللہ کل پھر یا شام کو۔ ہمارے دوست کے یہاں پہ چند دن پہلے موٹر سائیکل چوری ہو گیا تھا، اچھا ٹھیک ہے نا، انہوں نے ٹریسٹ کیا ہے نمبر یا چور کو یا ڈکیٹ کو، انہوں نے دوبارہ آ کے کچھ ہی دن بعد ان دوستوں سے آگاہ کیا تھا کہ یار تمہاری موٹر سائیکل کا سراغ مل گیا ہے۔ مطلب وہ خود آئے تھے، آپ کو بتایا کہ بندے مل گئے؟ بالکل، آ کے یہاں پہ اور اس کو ساتھ بھی لے آئے تھے، ان کی مہربانی ہے۔ پہلی دفعہ اس طرح ہوا ہے؟ پہلی دفعہ اس طرح مطلب پولیس والے خود آئے ہیں آپ کے پاس؟ بالکل یہاں پہ آئے تھے، ہمیں نہیں پتا تھا۔